बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम यहाँ सब बिकता है के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान शुमाइला न्याज। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस प्रोग्राम को मखसूस किया गया है प्रॉपर्टी के हवाले से। इसमें हम बात करते हैं प्रॉपर्टी के तमाम तरह की जो जरूरी इस्लाहात हैं उस हवाले से, कहां पर प्रॉब्लम्स हैं उस हवाले से, कहां पर बेहतरी आनी चाहिए उस हवाले से और कहां पर फ्रॉड है उस हवाले से, क्योंकि रियल एस्टेट हमारे मुल्क में एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है और हमारी बहुत सारी इकोनॉमी जो है वो इसी पर ही मुनहसर है। और हम चाहते हैं कि रियल एस्टेट का जो कारोबार है वो दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करे और इस शोबे से बड़ी तेजी से लोग वाबस्ता हो रहे हैं, क्योंकि लोगों का मानना यह भी है कि शायद पाकिस्तान में वाहिद एक यही शोबा है जिसके अंदर पैसा काफी अच्छा बन सकता है। तो जनाबे वाला आज के कुछ मेहमान हैं हमारे, मेजर रिटायर्ड मोहम्मद रफीक हसन साहब, प्रॉपर्टी कंसल्टेंट हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। और साथ ही मौजूद हैं जो कि प्रॉपर्टी कंसल्टेंट हैं लेकिन टाउन लेवल के ऊपर, टाउन लेवल पर जो है वो लोगों को किस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, यहाँ पर वहां पर प्रॉपर्टी किस हवाले से सेल परचेज की जाती है, ये हम इनसे जानेंगे। हमारे साथ मौजूद है मियां वारिस अली। मियां बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए। और हमारे साथ खास तौर पर ये बड़ी एक इंपॉर्टेंट बात होती है कि जो परचेजर होता है उसके लिए तो वल्ला बड़े मुश्किल का काम होता है कि यार मैं मतलब की चीज खरीदा, कितने खरीदा, किवें खरीदा, पता नहीं कोई मसला ही ना बढ़ जाए, मेरे में कोई फ्रॉड ही ना हो जाए। ठीक है, इस लिहाज से लोगों को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। लिहाजा परचेजर के माइंड में ऐसी कौन सी वो टैक्टिक्स होते हैं जो समझ रहा होता है कि यार मैं ये चीज खरीदने से पहले फलां के पास जाऊं ताकि मेरा काम बेहतर से बेहतर हो जाए, और किस किस्म की परचेजिंग जो है ना वो लोग करना पसंद करते हैं, खासतौर पर इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। अब्दुल्ला हमारे साथ हैं, अब्दुल्ला से जानेंगे कि अब्दुल्ला जो है ना वो क्या चीज खरीदना चाहते हैं और मेजर साहब उनकी रहनुमाई भी करेंगे कि किस तरह से खरीदना चाहिए। सबसे पहले तो मेजर साहब मुझे ये बताइएगा कि किस तरह से ख्याल आपको आया कि आपको रियल एस्टेट भी आना चाहिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहले तो बहुत शुक्रिया आपने इनवाइट किया इस प्रोग्राम के लिए। और जैसा आपने खुद कहा कि रियल एस्टेट एक बहुत अहम शुबा है और मुल्क चूँकि आबादी जो है ना बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है। एक तो इसका ये मेन फैक्टर है कि जितनी तेज़ी से आबादी ग्रो करेगी उतनी जो ज़रूरत है नए प्लॉट्स की और नए घरों की वो बढ़ती जाएगी। और दूसरा सबसे बड़ी जो मैं समझता हूँ कि फैक्टर है जो कि कंट्रीब्यूट करता है टुवर्ड द सक्सेस ऑफ दिस रियल एस्टेट, वो है एक सोशल स्टेटस और सिक्योरिटी ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स एंड सिक्योरिटी ऑफ द फैमिली। क्योंकि आपने देखा होगा कि जिन लोगों का अपना घर नहीं होता वो हमेशा एक खौफ में मुब्तला रहते हैं कि जी मैं किराए पर रह रहा हूँ, खुदा न खास्ता मेरा कारोबार अगर ठीक ना रहा, मेरे पास वो पैसे ना रहे तो मैं जब किराया नहीं दे सकूंगा तो मुझे डिस्प्लेस होना पड़ेगा। तो दैट्स ए बिग डिस्ग्रेस फॉर ए फैमिली अगर किसी को घर से निकाल दिया जाए किराया ना होने की वजह से। इसलिए उसकी कोशिश होती है कि मैं अगर भले मुझे बड़ा घर ना भी मिले तो मुझे छोटा सा प्लॉट मिल जाए जिसके ऊपर मैं ग्रेजुअली जो है ना अपना घर जो है ना तामीर कर लूं। और इसके साथ साथ मैं समझता हूं कि ना सिर्फ उसकी सिक्योरिटी है बल्कि सोशल स्टेटस इस तरह से है कि जो लोग आपसे कोई कारोबार करना चाहते हैं, आपके साथ कोई रिश्ता इस्तवार करना चाहते हैं, आपके साथ कोई तलक रखना चाहते हैं, तो सबसे पहले वो देखते हैं कि ये बंदा अपना घर रखता है या नहीं रखता। जो घर रखना है बजाते खुद एक बहुत बड़ी सिक्योरिटी है किसी के भी लिए कि वो आपसे कारोबार भी करे, आपसे रिश्तेदारी भी करे, आपके साथ तलकात भी बढ़ाए। तो मैं समझता हूँ कि इन सब चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए रियल एस्टेट का शोबा बहुत इंपॉर्टेंट है। और चूंकि जब किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है तो उसमें फिर बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं जो गलत तरीके से फ़ायदा उठाते हैं, लोगों से फ़ायदा उठाते हैं। ये हमारे साथ जो है ना परचेजर भी हैं और जिनके पास अच्छी रकम है, उनसे ये जानते हैं कि किस तरह से ख्याल आया, आप अपने लिए ज़ाती घर बनाना चाहते हैं या इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं? ज़ाती रिहाइश के लिए मकान। तो पहले कहाँ रह रहे हैं आप? पहले किराए पे रह रहे हैं, तो अब कुछ हिस्सा आया। किराए पे किस जगह पे? किराए पे मोदा नियाज बेग मंसूरा के पास। अच्छा, तो कितनी जगह है जिस जगह पे किराए पे रह रहे हैं आप? वो 5 मरले जगह। किराया कितना है उधर? अभी जो है ना वो विरासती हिस्सा था वो तकसीम हो गया, अब वहाँ से पैसे मिलने तो 60 लाख रुपए तकरीबन आने हैं। पैसे भी आने हैं? जी ये हो गया, बयाना हो गया, 2-3 महीने तक सारे पैसे क्लियर हो जाएंगे। अच्छा, तो क्या सोचा कहाँ लेना है घर? यही कि 60 लाख तक कहीं जो है ना मिल जाए। सोसाइटी में पता किया था वहाँ पे रेट्स काफी ज्यादा है। घर लेना है कि बड़ा प्लॉट लेना? घर लेना है। घर लेना है, अच्छा। मेजर साहब 60 लाख रुपया थोड़े को कर दियो जरा। अल्लाह ताला इसके लिए बड़ी आसानी वाला बंदोबस्त करे। मैं आपको बुनियादी तौर पर कुछ जो है ना चीज़ें जो रिलेट करती हैं इस शोबे के साथ उनके बारे में डेफिनेटली बात करना चाहूँगा। सबसे पहली तो बात यह है कि जो आदमी बाज़ार में जाता है कोई चीज़ खरीदने के लिए तो उसको खुद पता होना चाहिए कि सबसे बड़ी बात है कि उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, और दूसरा जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो किसके ज़रिए वो रिक्वायरमेंट पूरा करना चाह रहा है। वो जो दुकानदार है, वो जो रियल एस्टेट एजेंट है, वो जो उसे लगे कि प्रॉपर्टी के साथ डील कर रहा है, उसकी अपनी क्या रिप्यूट है, उसकी क्या स्टैंडिंग है, उसका क्या एक्सपीरियंस है। और फिर अगली जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जहाँ वो चीज़ खरीदना
चाह रहा है, वहाँ का जो टाइटल है चीज़ों का, अगर वो ज़मीन खरीद रहा है तो उसकी रजिस्ट्री है, इंतकाल है और बाकी उससे रिलेटेड चीज़ें हैं। अगर किसी वो सोसाइटी में जा रहा है तो कितनी ज़मीन है, क्या वो अप्रूव्ड है या नहीं है, इस सोसाइटी का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है कि जो चीज़ें इसने पहले डिलीवर की हैं, इन टाइम की हैं या डिले करके की हैं, इनका एक्सपीरियंस ऐसा है कि मैं यहाँ पर अपने पैसे लगाऊँ या ना लगाऊँ। 60 लाख रुपया एक आम आदमी के लिए जो कि तनहादार है या कि छोटे मीन्स का बंदा, बहुत बड़ा पैसा है। लेकिन अगर आजकल के महंगाई के मुताबिक देखा जाए तो कुछ भी नहीं है। डिफेंस में अभी 4, 4.5, 5 करोड़ रुपया कनाल का प्लॉट हो गया, लेकिन वो जो 60 लाख रुपया इस मेरे भाई ने कमाया, वो बड़े जदोजहद के बाद कमाया, बड़ी जिम्मेदारियों पूरी करने के बाद कमाया, तो उसको बहुत सोच समझ के ये पैसा लगाना चाहिए। मैं तो डेफिनेटली, जो मेरा एक्सपीरियंस है, चूंकि मैं प्राइवेट लैंड के साथ भी डील करता हूं और जिस तरह मेरे भाई ने कहा, वारिस साहब ने, कि जी वो टाउन में काम करता है, तो मैं उस प्रोसेस से गुजरा हूं। चूंकि मैं लाहौर का टाउन नाज़िम रहा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पता है कि वहाँ कैसी कैसी दुश्वारियां होती हैं, टाइटल के क्या प्रॉब्लम होते हैं, एक चीज़ जब आप खरीद लेते हैं तो बाद में स्टे लेने वाले कितने आ जाते हैं। तो ये सब चीज़ें अपनी जगह पर हैं, लेकिन बहुत सारे अच्छे लोग हैं जो नीट क्लीन काम भी करते हैं, नीट क्लीन जो है ना ज़मीन वो बेचते हैं। लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि अगर उसकी कोई और मजबूरी नहीं तो उसको एक ऑर्गेनाइज सोसाइटी में जाना चाहिए। जैसे तो 60 लाख रुपए एक बंदे के पास, मतलब एक किस्म का आधा करोड़ ही हो गया ना जी, आधा करोड़ हो गया। कोई जगह नजर आती है पूरे लाहौर में आपको जहाँ पर 60 लाख का घर मिल जाए आपको? जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है कि 60 लाख का घर बन सकता है, और अभी बन सकता है, मतलब बना बनाया मिल सकता है। और अभी तो गवर्नमेंट ने बड़ा फैसिलिटेट कर दिया है कि ये जो आपका नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम है, उसके तहत ये जो 3 मरले 5 मरले के घरों के लिए वो लोन दे रहे हैं, वो बहुत ही नॉमिनल इंटरेस्ट के ऊपर लोन दे रहे हैं, और वो भी इस्लामिक जो एक शरिया है उसके मुताबिक भी आप लोन ले सकते हैं। और उसके साथ साथ अखुवत ने, जो कि बहुत बड़ा पाकिस्तान का अदारा, उन्होंने एक तंजीम अपने, आप समझते हैं ये बेहतर जो है ना इनिशिएटिव है हुकूमत की तरफ से? जी बिल्कुल बिल्कुल है। मिलेगा लोगों को घर? मुझे वो जो गवर्नमेंट का प्लान है उसके तहत तो मुझे नहीं पता कितने प्रोजेक्ट वो कामयाब होंगे या नहीं होंगे, लेकिन अखुवत जो काम कर रही है कि वो 3 मरला 5 मरले के ऊपर कोई भी जो अच्छा रिप्यूटेड बिल्डर है, जिसकी कारकर्दगी अच्छी है, ऑन ग्राउंड जिसने काम करके दिखाया, तो उनके साथ वो एग्रीमेंट करके इस तरह के जो घरों का जो है ना वो अरेंजमेंट कर रहे हैं। हम खुद भी प्लान कर रहे हैं अखुवत के साथ मिलकर। 60 लाख में बिल्कुल 3 मरले का बेहतरीन घर उसको मिल सकता है, और अगर 3 मरले के ऊपर घर बनाया जाए तो तकरीबन 1100-1200 स्क्वायर फुट एरिया बनता है, और इजीली वो मेरा ख्याल है 2500 रुपए पर स्क्वायर फुट के हिसाब से बनाया जा सकता है। तो ये बिल्कुल मैनेजेबल है, किया जा सकता है, बड़े अच्छे अंदाज में किया जा सकता है। और फिर ये मेरे भाई को तकरीबन 20 लाख रुपया खुद के जरिए लोन भी मिल सकता है, जिसके लिए कोई बैंक गारंटी नहीं चाहिए। वही इसका जो घर है वही बैंक गारंटी है, और खुद वाले खुद उसको जो है ना वो प्रोसेस करेंगे। और 20 लाख इसका मतलब कि 60 लाख ये, 20 उसके बाद 80 लाख रुपए में तो बहुत अच्छे तरीके, यानी 60 लाख में आपको वारा नहीं खा रहा था? 60 लाख में बहुत पीनट लग रहा था? नहीं, मैं समझता हूँ कि आम आदमी के लिए तो 60 लाख बड़ी अमाउंट है, और इसमें 3 मरले का घर आ सकता है गवर्नमेंट को भी, और जो बड़े अच्छे डेवलपर हैं उनको भी, और जो रियल एस्टेट का काम करने वाले लोग हैं, अगर वो प्रॉपर्ली गाइड करें, प्रॉपर्ली जो है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह चूज करें कि कौन कौन से सोसाइटीज में करना है, तो ऐसे सोसाइटीज हैं, ऑल्दो गलत भी हैं लेकिन एट द सेम टाइम सही भी हैं। वारिस, आप लोग टाउन लेवल पर कमीशन किस तरह से तय करते हैं? आप कमीशन का क्या लेन देन होता है? अपनी मर्जी होती है या कोई परसेंटेज होती है? नहीं जी, परसेंटेज होती है। कितनी होती है परसेंट? 2%। 2%? वैसे तो बाकी तो वजह साहब 1% नहीं चल रहा, 1% 1% से कम लेनी, बार्गेनिंग पे हो जाता है, कस्टमर के साथ कर लेते हैं। तो चलो 2% से तो गुजारा नहीं होता, जाहिर बात है, तो बीच में कोई फटी शटी भी रखते हैं अपनी? नहीं जी, नहीं रखते। हम नहीं रखते। तो फिर मतलब कैसे बंदा पैसा कमा सकता है? अगर मतलब फटी नहीं रखेगा तो मेरे साथ तो बड़ा मुश्किल काम है। आप तो घर का मतलब किचन पूरा कर लें, आप बच्चों की फीस दे दें, बिजली गैस के बिल दे दें, तो कैसे? टाउन लेवल पर तो सुना है कि हमने बहुत ज्यादा फ्रॉड होता है, बहुत ज्यादा जी होता है। तो आप नहीं करते? नहीं जी, हम लोग नहीं करते। कभी नहीं किया फ्रॉड? आप कभी नहीं किया जिंदगी में? कभी 1 रुपए की करप्शन की नहीं आपने? जी बिल्कुल नहीं। किसी डील के 5 लाख रुपए नहीं रखे? नहीं जी। एक तो एक हमारे इस प्रोग्राम में ना जो भी सोफे पे आता है ना, मानता ही नहीं है कि मैं कभी, मतलब बहुत ईमानदार लोग आते हैं हमारे पास, अल्लाह करे सारी इतनी ईमानदारी चल रही हो। अच्छा अब्दुल्ला, आपने बात सुनी है मेरे साहब की, तो अच्छा आपने क्या सोचा हुआ है कि क्या करना है? घर खरीदेंगे, बनाएंगे, कैसे बनाएंगे? कुछ आपके दिमाग में आइडिया हो तो बताएं। ज्यादा बेहतर तो यही है कि बना बनाया मिल जाए, क्योंकि बनाने में काफी आजकल बारों में देख रहे हैं कि हर चीज महंगी हुई हुई है। अच्छा। भी महंगा है जो है। तो आपके दिमाग में ये ख्याल नहीं आया कि आप कहीं पे प्लॉट लें और उसकी जो किस्तें देते हैं
قسطوں پہ پلاٹ مل جاتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ 30% ڈاؤن پیمنٹ دیتے ہیں, اس کے بعد آپ وہاں پر اپنا گھر بنا سکتے ہیں. کسی ڈیلر نے مشورہ دیا آپ کو؟ کنسٹرکشن کا بھی جو ہے نا وہ ٹائم اس کے لیے لگانا پڑتا ہے, وہ بھی ابھی اویلیبل نہیں ہے. تو دوسرا یہ ہے کہ خود ابھی مشکل ہے اس کے لیے کہ خود کنسٹرکشن کریں. تو یہی ہمارا ہے کہ بنا بنایا اگر ہمیں مل جائے. اچھا میرے صاحب, ایک بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ زمین جو ہے نا وہ 1 سال پہلے جو ہے نا جو چیز 50 لاکھ کی تھی وہ اب جو ہے نا وہ کم از کم 70 یا 75 پہ پہنچی ہوئی ہے. یہ اتنا زیادہ جمپ کیسے آ جاتا ہے زمین کی قیمت میں, یا زمین کی قیمت کا تعین کیسے کیا جاتا ہے؟ یہ بڑا ایک امپورٹنٹ کوشچن ہے, ایک تو انویسٹر پوائنٹ آف ویو سے اور دوسرا جو اینڈ یوزر ہے اس کے پوائنٹ آف ویو سے, کیونکہ جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ بہت سارے ہمارے ایسے لوگ ہیں جو کہ تنہا دار ہیں, فیکٹری میں کام کرتے ہیں یا چھوٹی سی دکان ہے, تو ان کے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ اتنی تیزی سے وہ پیسہ کمائیں اور بہت بڑا ایک رقم جمع کرنے اپنے گھر خریدنے کے لیے. لیکن انفارچونیٹلی چونکہ ہاؤسنگ سوسائٹیز اس سپیڈ سے نہیں بن رہی, تو لہٰذا بڑے لمیٹڈ ایریا ہیں جو کہ آپشنز ہیں, جس کی وجہ سے بہت سارے انویسٹر جنہوں نے گھر نہیں بنانا ہوتا ان کے لیے یہ بہت بڑی سیونگ ہے, ان کے لیے بہت بڑی جو انویسٹمنٹ ہے جس کے ذریعے وہ پرافٹ کماتے ہیں. کیونکہ پاکستان میں میرا اپنا خیال ہے کہ جو قوانین ہیں اور پاکستان میں جو اہلکار ہیں جہاں بھی ہیں جس شعبے میں ہم کام کر رہے ہیں, تو بہت زیادہ ریڈ ٹیپزم ہے اور بہت زیادہ رشوت کا عمل دخل ہے. تو لہٰذا میکسیمم جو لوگ ہیں کوشش کرتے ہیں ان کے لیے ایزیسٹ جو آئی وڈ سے موڈ آف جو انویسٹمنٹ ہے وہ یہ ریئل اسٹیٹ ہے, اور چاہے وہ کسی گاؤں میں 2 مرلے لے لیں یا کسی ہاؤسنگ سوسائٹی میں 3 مرلے لے لیں, تو یہ ایک پیسے کمانے کا اور اپنا گزر بسر جو ہے نا اس کو بہتر کرنے کا ایک طریقہ ہے. سب سے پہلے تو گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. اسلام آباد میں ریرا ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی اسلام آباد میں بن گئی ہے, لیکن انفارچونیٹلی باقی پاکستان میں بھی نہیں بنی. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ہمارے پڑوسی ملکوں میں بہت سال پہلے یہ ریرا بن گئی تھی, یہاں بھی بننی چاہیے. اور وہ ریرا کا مین مقصد یہ ہے کہ جو یہ میرا بھائی یہاں پر بیٹھا ہوا ہے 60 لاکھ روپے کہ اس کا تحفظ کیسے کرنا ہے, اس کو پروٹیکشن کیسے دینی ہے, اس کے جو رائٹس ہیں ان کو کس طرح انشور کرنا ہے کہ جو اسے پیسے لے اس کو وہی چیز جو ہے نا وہ ڈیلیور کرے جو جس کے لیے اس نے پیسے دیے. تو ریرا کے تحت جو بلڈر ہے یا ڈیولپرز ہے وہ بھی پابند ہو جاتے ہیں, اور ڈیلر جو ہے وہ بھی پابند ہو جاتا ہے کہ کسی غیر قانونی اسکیم میں اگر وہ کسی چیز کو پیسے انویسٹ کرائے گا تو اس کے اوپر لا جو ہے لاگو ہوگا, اس کو سزا ملے گی. لیکن اگر ریرا کے تحت جو لوگ کام کر رہے ہیں جن کی کوالٹی اچھی ہو, جن کی ڈیولپمنٹ اچھی ہو, جن کا ٹریک ریکارڈ اچھا ہو, وہاں پر اگر کام کیا جائے گا تو وہ ٹریک ریکارڈ کی ہم بات کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم ناظرین, اور بریک کے بعد جو ہے ہمیں جوائن کیا ہے ایک پراپرٹی ڈیلر نے, کیونکہ ڈیلر ہی ایک برج کا کردار ادا کرتے ہیں سیلر اور بائر کے درمیان جو ہے. عزیر ان کا نام ہے. عزیر شکریہ پروگرام میں آنے کے لیے, اور کیونکہ یو آر ماشاء اللہ سے ینگ انف, اور کیسے آپ اتنی ایج میں پراپرٹی کے کام میں آ گئے, مطلب کیسے دماغ میں خیال آیا آپ کے؟ سب سے پہلے تو میں جاب کرتا تھا, اچھا, گیس ریلیشن آفیسر تھا میں, اور گیس ڈیلز کرتا تھا. اور سیکنڈلی پھر کیونکہ فائنانشلی طور پہ میرے پاس کچھ اماؤنٹ تھی جس کو میں نے انویسٹ کرنا تھا, میں نے یہ سوچا کہ مجھے کون سی ایسی چیز کرنی چاہیے کہ جس سے میرا فائنانس جو ہے وہ پلس ہو جائے. تو میں نے سب سے پہلے پراپرٹی کی فیلڈ ہی سلیکٹ کی, اور میرا ایکسپیرینس اب ماشاء اللہ اس میں 10 سال کا ایکسپیرینس ہے. 2014 میں نے یہ اسٹارٹ کیا تھا پراپرٹی, اور ٹاؤن لیول سے اسٹارٹ کیا تھا. اب سوسائٹیز کر رہا ہوں, موسٹلی سوسائٹیز آپ کی 48 سوسائٹیز ہیں جو اس ٹائم پنجاب میں, اس میں سب میں ورک کیا میں نے. اور کیسے مطلب ظاہری بات ہے 10 سال پہلے جو ہے نا وہ آپ مزید جو ہے نا وہ اتنے میچور تو نہیں ہوں گے obviously. کسی نے کوئی مشورہ دیا تھا, کوئی گائیڈ لائن دی تھی, یا خود آپ کے آس پاس تھے آلریڈی کر رہے تھے, ان سے میرا کانٹیکٹ تھا. انہوں نے مجھے کہا کہ یار آپ ہمارے پاس آؤ, اور جس طرح سر نے بھی بتایا کہ الکبیر, اور اسی کا فیس 2 ہے کنگ ٹاؤن, اسی سائڈ پہ آئیکن ویلی میں نے سٹارٹ کیا تھا. لیکن اچھا آپ نے بتایا کہ آپ کے پاس کچھ ہینڈسم اماؤنٹ تھی, 25 لاکھ میرے پاس تھی اس وقت. اچھا 25 لاکھ سے آپ نے سٹارٹ کیا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے آپ زیرو پہ تو سٹارٹ نہیں کر سکتے. نہیں, میں تو کہوں گا کہ سب کچھ ہو سکتا ہے وہاں پہ. اچھا, اگر آپ سٹارٹ کرنا چاہیں تو اگر آپ محنت کریں اپنی لگن سے سب کچھ کر سکتے ہیں. وہاں پہ کئی لوگ ہمارے پاس آئے ہیں, کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس, آج اپنی محنت سے لوگوں کو انویسٹر, مثلا اپنے انویسٹر انہوں نے پیدا کیے ہیں, اپنی محنت سے لوگوں کو اپولوجائز کیا کہ سر آپ اس میں انویسٹمنٹ کریں, ہم آپ کی اماؤنٹ سیو کریں گے, پلس کر کے دیں گے. کئی لوگوں کو ساتھ انہوں نے ڈیلز کی ہیں, اور اب اس ٹائم وہ خود انویسٹر ہے. اچھا صحیح. اچھا وارث یہ بتائیے گا کہ اگر کسی بندے نے 50 لاکھ کا یا 60 لاکھ کا کوئی گھر لینا ہے یا پلاٹ لینا ہے, جی تو اس میں سے کتنا کمیشن بنتا ہے؟ 50 لاکھ کا گھر لیں تو 2% کے حساب سے 1 لاکھ روپے بنتا ہے کمیشن.
1 लाख रुपए कमीशन बनता है। जी। आप कितने अरसे से काम कर रहे हैं? तकरीबन 15 साल से। 15 साल से। तो एक महीने में कितनी डील्स कर लेते हैं आप? एक महीने में 1-2 डील हो जाती हैं। मतलब आपका 2 लाख निकल आता है महीने का। जी ऑफिस भी है आप? जी ऑफिस है, ऑफिस किस जगह पे? इत्तेफाक टाउन। इत्तेफाक में। आप अकेले में पढ़ते हैं, स्टाफ भी है आपका? जी अकेले ही काम कर रहा हूँ। अच्छा, अकेले ही बाकी काम दोस्त अहबाब जो डीलर हजरात हैं वो भी आते जाते हैं, एक दूसरे से लेन देन कर लेते हैं। अच्छा, एक ये भी चीज होती है खासतौर पर टाउन लेवल में जो डीलर्स होते हैं वो इतने सिक्योर नहीं होते। कभी ऐसा हुआ है कि कोई चीज अगर किसी आपने कोई बेची हो किसी को और उसमें फ्रॉड निकल आया हो और आप पे कोई एलिगेशन लग गई हो? 15 साल में अभी तक तो कोई ऐसा नहीं हुआ मेरे साथ कि कोई चीज मैंने बेची हो वो गलत निकली हो या किसी को गलत दी हो। अल्हम्दुलिल्लाह ये 15 साल का रिकॉर्ड सही। है। अच्छा मेजर साहब, ये भी बड़ा एक कॉमन फैक्टर है फ्रॉड वाला जो है। लोग कहते हैं कि रजिस्ट्री इंतकाल होना चाहिए, रजिस्ट्री इंतकाल पे भी फ्रॉड हो जाते हैं और मतलब बड़े आराम से हो जाते हैं, कोई फिक्र फाका भी नहीं होता, बस ठीक है काम चलन दो। फिर उसी चीज का आगे से स्टे ले लिया जाता है और अगर स्टे ले लिया है तो चलो जी 50-60 साल तो गए अब। जी ऐसे बिल्कुल आपने सही कहा। और ये जो प्राइवेट ज़मीनें हैं उनके सिलसिले में तो बहुत कॉमन है, बहुत आम है और लोगों ने और ख़ास तौर पर जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके साथ इस तरह की बहुत ज़्यादतियाँ हुई हैं। पहली तो बात यह है कि गवर्नमेंट को डेटा कंप्यूटराइज करना शुरू किया हुआ है तो उसको एज सुन एज पॉसिबल। लेकिन लोग कह रहे हैं कि नहीं, ये डेटा कंप्यूटराइज करने से ज्यादा मुश्किलात आई हैं। वो पटवारी सिस्टम बिल्कुल ठीक था, पटवार खाना बिल्कुल ठीक था, उनको पता होता था गज गज के हिसाब से भी कि ये जमीन किसकी है। नहीं, मेरा ख्याल सारी दुनिया में डेटा कंप्यूटराइज है, वहाँ पटवारी नहीं है, लेकिन है कि उसमें अगर कोई खामी है उसको दूर करना चाहिए, उसको जो है ना फर्दर इम्प्रूव करना चाहिए। लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि डेटा कंप्यूटराइज होने से चीज़ें बहुत स्ट्रीमलाइन हो जाती हैं। फिर अनफॉर्चुनेटली बात का ऐसा होता है कि जो वहाँ पर गांव के सतह पर ज़मीनें होती हैं उनकी चूँकि प्रॉपर तकसीम नहीं होती, निशानदेही नहीं होती, बात का एक चीज़ दिखाते हैं कोई तो खतर नंबर में कोई ना कोई ऐसी बच्ची खुची चीज़ जो है बेशक वो गल गई हो तो उसके नाम पर तो शो हो रही है। ऐसे ही। अच्छा मुझे बेशक ये बताइएगा कि जिस तरह से डीलर हजरात जो है ना वो जिस तरह से कच्ची लस्सी नहीं होती, एक गिलास पाओ तो एक कटो फिर बच जाती है, एक पाओ मतलब डीलर लोग ऐसे इस काम में आ रहे हैं कि कच्ची लस्सी तरह बढ़ता जा रहा है काम बहुत ज्यादा। ठीक है, क्या आप समझते हैं इसको ऑर्गेनाइज कर देना चाहिए, बहुत ही ज्यादा ऑथराइज कर देना चाहिए कि सिर्फ यही स्पेसिफिक लोग हैं जो फलां सोसाइटी को डील कर रहे हैं? मिसाल के तौर पर अगर कोई सोसाइटी डील की जा रही है उसमें डेवलपर की तरफ से या उसकी मार्केटिंग की तरफ से ये तय कर दिया जाए कि जी इतने नंबर ऑफ डीलर्स या हमारे रियल्टर्स हैं जो हमारी सोसाइटी को डील कर सकेंगे, हर दूसरा और तीसरा बंदा इसको डील नहीं करेगा। क्या ऐसा मुमकिन है? बिल्कुल मुमकिन तो है, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि ये चूंकि कंपटीशन का दौर है और हर बंदा जिसको आपका कॉन्स्टिट्यूशन भी आपको राइट टू वर्क देता है कि जिसके पास एक कैपेबिलिटी है वो करे। हाँ, अगली जो आपने बात की है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि उसकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, जो उसने काम करना है उसकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। और अभी इंशाल्लाह ताला मेरा ख्याल है कि बहुत जल्दी इस साइड के ऊपर जो है ना आप देखेंगे प्रोग्रेस होगी। कैसे? अभी जैसे मैंने कहा एक तो रीरा जो इंट्रोड्यूस करा रही है गवर्नमेंट और दूसरा एक लॉ बनने जा रहा है, बल्कि लॉ तो बन गया है लेकिन हमारे अक्सर डीलर भाइयों को अभी नहीं पता। ये सितंबर 2020 में एक असेंबली से लॉ पास हो गया जिसके तहत तमाम जो रियल एस्टेट का काम करने वाले हैं वो एक रिपोर्ट दिया करेंगे एफपीआर को और गवर्नमेंट को कि जी मैंने इतने प्लॉट बेचे, ये फलां बंदा था और मैंने ये भी तस्दीक की है कि उसके पास ब्लैक बनी नहीं थी। क्योंकि मैं ज्यादा डिटेल आपको इसलिए नहीं बता सकता कि वो अभी हमारी नेगोशिएशन जारी है, लेकिन अल्टीमेटली ये होने जा रहा है। इट वुड नॉट बी फ्री फॉर ऑल। डीलर के लिए भी बहुत सारी जो है ना वो बंदियां लग जाएंगी और जो पैसे लेके आ रहा है उसको भी बताना पड़ेगा। वो खास तौर पर जो कैश की डीलें हैं वो बहुत कम हो जाएंगी, थ्रू बैंक ट्रांसफर करेंगी और मेरा ख्याल है उससे डिसिप्लिन आ जाएगा। और दूसरा जहां तक आपने कहा कि वो हर बंदा जो आ जाता है, हर यंग आदमी आ जाता है, बिल्कुल ठीक है, वो उसको सबसे इजी तरीका ये है उसके ऊपर दुकान खोलनी हो तो उसमें भी खतरा होता है कि खतरा होता है और ऑथराइज्ड नहीं है लोग ना। ऑथराइजेशन के साथ काम करना जो है ये गवर्नमेंट का काम है। हम खुद गवर्नमेंट को कह रहे हैं कि अगर आप टैक्स मांगते हैं तो वो ऐसे जो बच्चे यंग बच्चे इस फील्ड में आना चाहते हैं उनकी ट्रेनिंग करें, उनको रजिस्टर करें और 2% कमीशन की उनको गारंटी दें ताकि वो जो दूसरी मतलब प्रैक्टिस होती हैं उनको जो है ना हम कर्व कर सकें और लोगों को अच्छी सर्विस मिले। अच्छी सर्विस तभी मिलेगी जब उनकी ट्रेनिंग भी हो, उनकी रजिस्ट्रेशन भी हो और गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशन भी वो फॉलो करें। अच्छा उज़ैर ये बताइएगा कि लोग जो हैं किस तरह की इन्वेस्टमेंट करना पसंद करते हैं, रेजिडेंशियल तौर पर या कमर्शियल लेवल के ऊपर? मिस ये तो डिपेंड होता है बंदे की पॉकेट पे। वैसे मोस्टली जो है लोग ज्यादातर जो इन्वेस्टर हैं
وہ ریزیڈینشیل یوز کرتے ہیں, کیونکہ کمرشل کا جو گاہک ہے مثلا یہ جو خریدنے والا ہوتا ہے وہ کم ہوتا ہے, کیونکہ وہ میکسیمم سٹارٹ ہی 25 لاکھ روپے مرلہ سے شروع ہوتی ہے, اور جو ریزیڈینشیل ہوتا ہے وہ 5, 5.5, 6, 7, 8 لاکھ روپے سے سٹارٹ ہوتا ہے. اور ابھی ایک بات آپ نے پوچھی تھی, اس کا میں آپ کو آنسر کرنا چاہوں گا کہ دونوں چیزوں کے ڈرا بیکس ہوتے ہیں, ٹاؤن کے بھی ہیں اور سوسائٹیز کے بھی ہیں. سوسائٹیز والے کیا کرتے ہیں کہ جب آپ سے انسٹالمنٹس پہ پلاٹ بک کرواتے ہیں آپ سوسائٹی میں, وہ آپ کو کہتے ہیں کہ جی آپ ہمیں 30% جو ہے وہ آپ ہمیں پیمنٹ کر دیں, باقی پیمنٹ جو ہے وہ آپ ود ان دا 3 ایئرس میں آپ ہمیں انسٹالمنٹس اور ود 1 ایئر پلنٹی دے دیجیے گا ہاف میں. اور کچھ تو ایسا بھی کرتے ہیں کہ وہ ساری پیمنٹ بتا دیتے ہیں اور جب بالکل قریب قریب ہوتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ چلے ڈیولپمنٹ چارجز نہیں ہے جی پائے, ڈیولپمنٹ چارجز بھی ہیں. سائنسز ان کے اوپر اتنا برڈن ڈال دیتی ہیں, 28 لاکھ کا پلاٹ ایٹ دا لاسٹ اینڈ وہ 18 یا 19 لاکھ روپے میں سیل آؤٹ کر کے اپنی جان چھڑا کے نکل جاتا ہے, اور پھر وہی سوسائٹی نے جو بندے آگے کھڑے کیے ہوتے ہیں وہی اس سے پرچیز کرتے ہیں, سوسائٹی سے جا کے اندر ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں, ان کو 1 لاکھ 2 لاکھ دے کے اپنا آن پوزیشن پلاٹ لے کے 35 پلس کا سیل آؤٹ کر دیتے ہیں. یہ سوسائٹیز میں ہو رہا ہے. اور ٹاؤن میں کیا ہوتا ہے کہ اگر ایک بندہ زمیندار ہے, وہ اپنی زمین کاٹ رہا ہے, اس نے اپنی زمین کاٹ دی ہے, وہ 10 بندے اس کے متحد بیٹھے ہوتے ہیں 24 گھنٹے اس کے ڈیرے پہ, میں ماڑا بندہ وا مینوں جگہ دے دیو, ٹھیک ہے نا, وہ 4 بندیاں نوں بلاندا ہے, 4 نوں ایک ہی فرد دے دیندا ہے, 4 نوں کہندا اے تیری 2 مرلے ہے, تیری 2 مرلے ہے, تیری 2 مرلے, او مثلا ایک ہی جگہ اونے 4 بندیاں نوں دے ویچتی ہے. جدوں او 4 دے وچوں کوئی بنا جاندا وے, او پچھلا آ کے کہندا پئی تے جگہ میری ہے, او پھر کہندا یار میں تینوں ادھروں نہیں میں تینوں اگوں دے دینا وا, ٹھیک ہے. رجسٹری انتقال کے یہ سارے معاملات رہتے ہیں زندگی میں, یا وراثتی مسئلے ڈال جاتے ہیں زندگی میں لوگوں کا کہ جی مامے نے بیچی تو چاچے نے, ہتھیاری چاچے نے بیچی تو پھوپھی کے پاس چلی گئی. یہ تو ٹاؤن میں تو زیادہ تر موسٹلی آپ یہ چیزیں دیکھیں گی. اور سوسائٹیز میں جو ہے وہ بڑے بڑے مگرمچھ بیٹھے ہوئے اس ٹائم, جو سیاست میں بھی ہیں اس ٹائم, ٹھیک ہے, انہوں نے ساری سوسائٹیز ڈیولپ کی ہوئی ہیں, ان کے سارے پیچھے سارے معاملات ہیں. کوئی بندہ وہاں پہ جا کے ان کے خلاف کوئی مثلا اگینسٹ کوئی بھی فائر نہیں کر سکتا کہ ایف آئی آر کرے, یا مثلا ان کے ساتھ تو فائٹ کرنا چاہے, کوئی بھی ایسا کچھ نہیں ہو سکتا. جو ان کی مرضی ہے وہی ہونا ہے, اور ان کو وہاں پہ ہی پلاٹ کیا جانا ہے جہاں پہ ان کی مرضی ہونی ہے. ان کی مرضی کے مطابق نہیں ہوگا کہ جناب میرا یہاں پلاٹ تھا, 3 سال پہلے مجھے آپ نے آن پوزیشن یہاں دینا تھا, وہ چاہے اس کو دریا کے اس طرف دے چاہے وہ دریا کے اس طرف دے. بالکل صحیح. اچھا میرے صاحب, ایز یو نو دیر از نو فری لنچ وداؤٹ اینی پرپز, بیکاز ہر کسی کو اپنے مفادات بڑے عزیز ہوتے ہیں. اور اب دیکھنا تو یہ بھی ہے کیونکہ ہمارے سوسائٹی میں بہت پڑھے لکھے لوگ بھی جو ہیں وہ اس فیلڈ میں آ رہے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ڈیولپر جو ہے جب وہ ایک سوسائٹی کی کٹنگ کرتا ہے, کوئی سوسائٹی بناتا ہے, تو اس کے مائنڈ میں یہ چیز تو طے ہے کہ اس کے مائنڈ میں یہ چیز ہے کہ یار میں نے اس زمین کو, اس رقبے کو اتنے پیسے سے خریدا ہے اور میں نے اتنے پیسے اس میں سے نکالنے ہیں. کیا ایک ڈیولپر یہ چیز سوچتا ہے کہ میں نے ایک اچھا سٹینڈرڈ آف لیونگ لوگوں کو دینا ہے, یا میں نے ایک اچھی سٹینڈرڈ آف لیونگ سوسائٹی دینی ہے لوگوں کو, یہ چیزیں مائنڈ میں ہوتی ہیں, یا صرف خالی یہ ہوتا ہے کہ میں نے جتنی رقم لگا دی ہے مجھے اس کو دگنا کر کے لوگوں سے نکلوانا ہے؟ میرا خیال ہے کہ دونوں چیزیں چل رہی ہیں, دونوں چیزیں ہیں. 100% غلط لوگ بھی نہیں ہیں اور 100% صحیح لوگ بھی نہیں ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو واقعی خلق خدا کو جو کچھ پرامد کرتے ہیں وہ ڈیلیور کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ خوف خدا اپنے دل میں رکھتے ہیں. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ جب میں نے مرنا ہے تو خالی ہاتھ میں نہیں جانا ہے. جن کے ذہن میں یہ احساس پڑ جاتا ہے وہ پھر کوشش کرتے ہیں کہ اپنا پرافٹ کمائیں, لیکن وہ پرافٹ اس حد تک ہونا چاہیے کہ جہاں تک کسٹمر کو نقصان نہ پہنچے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں انہوں نے لوگوں کو ذبح کرنا ہوتا ہے, انہوں نے لوگوں کو جوبوں کو خالی کرنا ہوتا ہے. اور جیسا کہ میرے بھائی نے کہا کہ بہت ساری سوسائٹی نے یہ ظلم کیا ہے کہ پوزیشن چارجز 2 لاکھ روپے پوزیشن چارجز, پوزیشن کے اوپر کوئی خرچہ نہیں ہوتا. 7 لاکھ روپے آپ نے وہاں جانا ہے, فیتا لگانا ہے, چاروں کلیاں لگانی ہے, یہ آپ کا پلاٹ ہے, وہاں 2 لاکھ روپے کہاں خرچ آتا ہے. بٹ دس از ون وے ٹو ریئلی گیٹ منی آؤٹ آف دی پاکٹ آف دیٹ جنٹلمین جس نے غلطی سے اس سوسائٹی میں جو ہے نا وہ پلاٹ لے لیا. پھر اور بہت سارے چارجز ڈال دیتے ہیں. اور جس طرح آپ نے کہا کہ شروع میں جو ہے نا وہ بتاتے نہیں کہ اس میں ڈیولپمنٹ شامل نہیں شامل, اور بعد میں جو ہے وہ نکال کے بیٹھ جاتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو بائر ہے جو خریدن جا رہا ہے اس کو ذہنی طور پر یہ 4-5 چیزیں پہلے سے طے شدہ ان رائٹنگ لینی چاہیے, جس میں ڈیولپمنٹ چارجز شامل ہیں, نہیں چارجز اور کوئی ہڈن چارجز جو ہے اس میں نہیں ہوں گے. اور اگر لیٹ سے کوئی زیادتی کرتا ہے تو پھر لوگوں کو اکٹھا ہونا چاہیے, کیونکہ جب تک ہم اکٹھے نہیں ہوتے تب تک ہم اپنا رائٹ نہیں لے سکتے, تب تک وہ ظلم جو بات لوگ کر رہے ہیں وہ جاری ساری رہے گا. اچھا عزیر یہ بتائیے کہ ایک سوسائٹی کی کٹنگ ہوتی ہے
اور ایک ڈیولپر نے اپنی سوسائٹی لانچ کر دی ہے, اس کے بعد 10 ڈیلر حضرات آ گئے یا 12 جتنے بھی نمبر آف ڈیلرز کر دیں, وہ پلاٹ اٹھا لیتے ہیں. کسی نے 3 مرلے کی کٹنگ اٹھا لی, کسی نے 5 مرلے کی کٹنگ اٹھا لی, کسی نے 7 مرلے کی کٹنگ اٹھا لی, پھر اس پہ ریبیٹ طے ہو جاتا ہے. ایسا ہی ہے نا, مطلب ایک طرح سوسائٹی نے پلاٹ کاٹ کے مارکیٹ سیٹ دیتا, وہ قیمت دے دیتی, اس کے بعد جڑے ڈیلر نے چکیا. کنٹینیو کرنا اس گل میں تو دسنا, زمیندار اپنی زمین بیچتا ہے سوسائٹی نو, سوسائٹی انویسٹر لگتی ہے, سب 3 لاکھ جن 4 لاکھ جن 5 لاکھ جن, اسی یک مشت انہوں نے جگہ بیچ دیا گے, 12 کروڑ دی بیچ دیا گے, 10 کروڑ دی بیچ دیا گے. وہ تو بس سوسائٹی انہوں نے کہتی جی اسی تمہیں اتنے روڈ بنا کے دیا گے, بیلٹنگ کر کے دیا گے, تاکہ بیڈ باندھے نے, مثلا جنہوں اسی بیلٹنگ کہنے ہیں, سڑکاں باندھیاں نے, سیوریج باندھے نے, اس پلاٹ دا ریٹ میکسیمم جڑا 12 کروڑ روپے دی تسی ایک ایسٹ خرید کے سوسائٹی اگے انویسٹراں نوں دیندی 12 کروڑ دی, وہ 5 دے دی پلاٹنگ کردے نے. کارنر دا ریٹ کردے نے 65 لاکھ روپیہ وِد پوزیشن, 5 لاکھ روپیہ وچ ایڈ ہوندا اودے. ٹھیک ہے مس, تو تسی 65 لاکھ نو تسی 40 پلاٹاں نہ کرو, 15 کروڑ روپیہ بن جاتا ہے. مثلا انویسٹر بھی خوش ہے, جڑا زمیندار ہے جہدے کولوں خرید رہے نے وہ بھی خوش ہے, سوسائٹی بھی خوش ہے, سوسائٹی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, سوسائٹی دے وچ اپروچ ہو رہی ہے, ایک بلاک دی انکریز ہو گیا ہے, تہاڈے نال ایک بلاک اور ایڈ ہو گیا ہے, تہاڈی ورتھ بدی جا رہی ہے. اودے بعد پھر مزید اگے اور جس طرح تہاڈے کام نے بہت سوسائٹیاں نے, اور جڑا سر نے بیجے صاحب نے گل کیتی ہے کہ جی وہ باقی معاملات نے اس طرح کر کے نے جو بھی باقی کئی سوسائٹیاں اس ٹائم رائیول روڈ, ملتان روڈ, شرک پور یا شکپور روڈ تے ایل ڈی اے پاس نہیں گیا, صرف انہوں نے اپنے سوسائٹی دے مونو تے لکھیا ہوا ہے ایل ڈی اے اپرووڈ. اگر تسی لون پاس کرواندے ہو بینک تو سب تو پہلے تانوں پوچھتے ہیں ٹی ایم اے یا ایل ڈی اے پاس ہے, مگر موسٹلی سوسائٹیاں ایل ڈی اے پاس نہیں ہیں. موسٹلی سوسائٹیز جو ہیں وہ ایل ڈی اے اپروو نہیں ہوتی, اور ظاہر سے میں وہی سوال دوبارہ کروں گی, کیونکہ ایک سوسائٹی کے اندر آپ پلاٹ خریدنے جاتے ہیں تو ایک ڈیولپر کی طرف سے آپ کو ریٹ دیا جاتا ہے, اس کے بعد پھر ڈیلر حضرات جو مال اٹھاتے ہیں, جس کو ان کی زبان میں مال کہا جاتا ہے کہ یار میں اتنا مال چکیا اتھوں, پھر اس مال کے اوپر جناب یہ پھر اپنا ایک ریبیٹ ڈالتے ہیں, اپنا ایک کمیشن ڈالتے ہیں. اس کے بعد جو پلاٹ کی قیمت ہوتی ہے وہ دگنی نہیں بلکہ چگنی ہو جاتی ہے اور قوت خرید سے باہر ہو جاتی ہے. یہ سارا فارمولا کیسے ہوتا ہے یہ ہم آپ کو بتائیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, اور بریک پر جانے کے بعد جو ہے ایک ڈسکشن ہو رہی تھی کہ اب تو سوسائٹی بنانے کے لیے آپ کو کوئی بہت ہیوی اماؤنٹ نہیں چاہیے, وہ چھوٹی سی اماؤنٹ سے ہی آپ کو کہ ایک ڈیلر کے پاس یا ایک ڈیولپر کے پاس 10-15 کروڑ روپیہ ہونا کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے, وہ نکال نکول لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا میرے ساتھ یہ بڑا کامن ہو چکا ہوا ہے, جس کے پاس جو ہے نا وہ کچھ 4 آنے تھوڑے سے زیادہ آ جائے نا تو اس کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ بس یار میں آدھی سوسائٹی بنا دوا. ٹھیک ہے, یہ کمپٹیشن ہے, یہ آگے نکلنے کی دوڑ ہے, یا واقعی میں آپ کو پراپرٹی کے کام کے اندر بوسٹ لے کر آ رہے ہیں, کیونکہ اتنی سوسائٹیز کا اتنی تیزی سے بننا جو ہے نا یہ ہے بہت نقصان دہ. آپ نے بالکل صحیح کہا, لیکن جیسے کہ ہم نے پہلے ڈسکس کیا ہے کہ جو ڈیمانڈ اور سپلائی ہے, اگر لیٹ سے آپ بہت زیادہ سوسائٹیاں بنا دیں گے, خریدار کوئی نہیں ہوگا, آٹومیٹکلی وہ فیل ہو جائے گی. لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ رائٹ ناؤ جو ہماری آبادی کی ریکوائرمنٹ ہے, ہماری سوسائٹیاں ابھی کم ہیں. اسی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کتنی زیادہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے اور قیمتیں بھی تیزی سے بڑھتی ہیں. 2 چیزیں میں گورنمنٹ کے اور آپ کے اور پبلک کے گوشت غور کرنا چاہتا ہوں کہ کس طریقے سے ہم اپنے بائر کو, اپنے خریدار کو تحفظ دے سکتے ہیں اور ضرورت بھی پوری ہو جائے لیکن فراڈ بھی نہ ہو. سب سے پہلے تو جس طرح آپ نے دیکھا ہے کہ اسلام آباد کے اندر بہت سارے ایسے سیکٹر ہیں, کچھ سیکٹر اسلام آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی خود ڈیولپ کر رہی ہے, کچھ انہوں نے پرائیویٹ لوگوں کو دیا. اسی طریقے سے ہر شہر میں ایک چنک آف لینڈ جو ہے اس کو نامینیٹ کرنا چاہیے, ریزرو کرنا چاہیے. اس میں اپروول کی کیا ضرورت ہے؟ گورنمنٹ پہلے سے خود دیکھ لے کہ کون سی زمینیں جہاں پر یہ اسکیمیں بن سکتی ہیں, وہاں انڈر گراؤنڈ واٹر کا پہلے سروے کریں, سیوریج کا سروے کریں, باقی فیسلٹی سروے کریں. اس کے بعد مختلف وہ نامزد کرتے ہیں کہ اس جگہ کے اندر ہاؤسنگ سوسائٹی بن سکتی ہے. سو دیٹ ابھی جو سب سے مشکل مرحلہ ہوتا ہے وہ اپروول کا ہوتا ہے, چونکہ اپروول ایزیلی ملتی نہیں, وہاں پر بھی بہت سارے دندے ہیں, بڑی رشتے ہیں, بڑے کھاتے ہیں. تو لہٰذا اگر اسلام آباد کی طرح مختلف سیکٹر خود گورنمنٹ نامزد کرتے ہیں کہ یہاں پر ہاؤسنگ سوسائٹی بن سکتی ہے, پھر وہ بڑے بڑے یا چھوٹے ڈیولپروں کو وہاں خود جگہ جو ہے نا ایلوکیٹ کریں, ان کو سیل کریں, اور وہ وہاں پر چونکہ اس کو اپروول کی ذمہ داری ختم ہوگی, وہ تو آپ کو آلریڈی گورنمنٹ نے اپروو جگہ دے دی کہ یہاں پر اسکیم بن سکتی ہے. اس کے بعد اس نے زمین خریدنی ہے, وہ جو بھی ادارہ ہے گورنمنٹ کا اس سے وہ زمین خریدیں اور وہاں پر ہاؤسنگ سوسائٹی بنائے. اس سے بہت زیادہ جو فراڈ ہے ان کا تدارک ہو سکتا ہے, بہت زیادہ جو یہ جو اپروول میں تنگیاں ہیں, مشکلات ہیں, ان کو اوائڈ کیا جا سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ آبادی بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, بہت زیادہ جگہوں کے اوپر ہاؤسنگ اسکیمیں بن رہی ہیں, تو ہماری جو ایگریکلچر
ग्रोथ है वो कम हो रही है। अभी हम मजबूर हो गए हैं कि बाहर से प्याज मंगाएं, बाहर से टमाटर मंगाएं, बाहर से दालें मंगाएं, और टू द एक्सटेंट कि ये जो हमारा खित्ता है पाकिस्तान का और बड़े सगीर का, ये तो फूड बास्केट थी। और आपने देखा जब अंग्रेज यहाँ पर थे तो यहाँ से सारी दुनिया में जो है ना वो अजनास जाती थी, गंदम जाती थी, बाकी चीजें जाती थी, चावल और शुगर। अभी अनफॉर्चुनेटली चूंकि हमने अपनी जमीनों को मैनेज नहीं किया और अनप्लान तरीके से हम चल रहे हैं, तो हमें अभी जरूरत पड़ गई कि बाहर से मंगवाएं। ये इट इज अ मैटर ऑफ शेम फॉर ए कंट्री जिसके ऊपर इतने बड़े रकबे जो है ना पड़े हुए हैं। हमें खुद अपने पांव पर खड़ा हो और अपने जो एग्रीकल्चर के जो जरखेज रकबे हैं उनको बचाएं, और वर्टिकल एक्सपेंशन के लिए गवर्नमेंट को जाना चाहिए, अपार्टमेंट बने, और तब ये मैं समझता हूं कि इसको फरोग मिलेगा, तब लोग इसकी तरफ जाएंगे कि वहां गवर्नमेंट जीरो टैक्स कर दे। जो बैंकों के जरिए जो है ना खरीदे उनके जीरो इंटरेस्ट के ऊपर उनको लोन दिए जाएं, और तमाम टैक्सेस खत्म करके इसको प्रमोट करना चाहिए, क्योंकि जो जमीनें खरीदना और बेचना है मुश्किल काम है। आपने देखा है कि वहाँ फ्रॉड भी हो रहे हैं, वहाँ बिल्कुल जो है ना गैर मुनासिब तरीके से पैसे भी कमा के जा रहे हैं, उनकी जेबों से बहुत जुल्म ज्यादती करके एक्स्ट्रा पैसे निकाले जा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि एक ये वायबल सोल्यूशन है, एक वायबल ऑप्शन है, वो ये है कि उनको वर्टिकल एक्सपेंशन में जाएं, और वो जो चंक गवर्नमेंट जो है प्रोवाइड करे डेवलपर बिल्डर को, उनसे पैसे ले और उस उम्मीद पर बनाए ताकि वो वहां पर जो है फ्रॉड है वो भी खत्म हो और लोगों को सस्ती रिहाइश मिले। अच्छा उज़ैर, ये बताएं कि एक इन्वेस्टर आपके पास आता है तो आप उसका ट्रस्ट जो है कैसे बिल्डअप करते हैं, उसका ट्रस्ट कैसे देते हैं? तो सबसे पहले तो हम उनको करंटली रेट बताते हैं कि यहाँ पे सर करंटली रेट ये जा रहा है इस टाइम 5.5-6 लाख रुपए जो भी रेट वहाँ पे उस टाइम चल रहा होता है। हम उनको फिर बताते हैं कि सर यही इसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे हम आपको 475 का या 450 के अराउंड हम आपको लेते हैं। उनको समझ आ जाए कि कम से कम 75,000 रुपया मरला मुझे ये चीज कम मिल रही है, क्योंकि जो सेल आउट कर रहा था वो किसी न किसी मामला में वो मजबूर होता है, उसको पेमेंट देनी होती है, या मतलब उसकी पेमेंट का टाइम शेड्यूल आगे आया होता है, उसने भी इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ से लिया होता है। हमारे पास दो तरह के मोस्टली ग्राहक आते हैं, हमें पता चल जाता है कि ये इन्वेस्टर है, ये परचेजर है। हम उससे पहले ही पूछ लेते हैं कि सर इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आपने परचेज करना चाह रहे हैं कि आपने अपनी रेजिडेंस बनानी है, क्योंकि हमें दोनों में फर्क क्या होता है वैसे? मिस इन्वेस्टर जो होता है वो ज्यादा देर के लिए अपनी अमाउंट जो है वो होल्ड नहीं करता। वो विद इन 3 मंथ्स हमारे कानून में यहाँ पे बना हुआ है कि 3 माह का एक टाइम होता है, फर्द ले ले, या मतलब वैसे सोसाइटीज 21 डेज देती हैं, 21 डेज में आपने ट्रांसफर करवाना है अपना प्लॉट जो भी आपने लिया। तो रजिस्ट्री इंतकाल जो टाउन्स जिस तरह होता है वहां पे 3 माह का करारनामा 1200 का जिस तरह लिखवाया जाता है, जो ई स्टाम्प होता है गवर्नमेंट की तरफ से अलाउ होता है, वो फर्द भी आपको 3 माह के लिए ही वैलिड होती है पटवार खाने से। वो आपको देते हैं कि जी आप इसके ऊपर अपनी फर्द लिखवाएं, या मतलब जो भी मामला था उस 3 माह के अंदर लोग जिस तरह एक घर है, एक फर्ज कर ले 1 करोड़ 20 लाख रुपए उसकी मालियत है, उस बंदे को इतनी की इमरजेंसी है कि वो कहता है कि मैं 10 लाख रुपए सस्ता दे देता हूँ। इन्वेस्टर क्या करता है, वो आके वो घर उठा लेता है, उसको 50 लाख रुपए अपना दे देता है कि मेरा 1/3 बयाना आपके साथ हो गया, 50 लाख आ गया, बाकी मैं आपको 3 माह के अंदर पेमेंट दे दूंगा। अब वो क्या करता है कि वो 1 करोड़ 20 की मालियत होती है, उस 3 माह में फिर भी वो 1 करोड़ 20 से प्लस होके 1 करोड़ 25 या 1 करोड़ 22 में चली जाती है। और फिर उसके बाद वो डीलर हजरात को कहते हैं कि जनाब मैंने ये 1 करोड़ 25 का बेचना, और उनको पता होता है कि इन्वेस्टर का परचेजिंग है। इसी टाइम में एक ग्राहक आता है, वो उसको परचेज करता है और वो 15 लाख रुपए का या 12 लाख का अपना फायदा उठाता है इन्वेस्टर, और वो डायरेक्ट रजिस्ट्री परचेजर जो परचेज करने आता है उसके नाम करवाता है, और उसका 1 रुपया भी नहीं लगता, सिर्फ एक 1200 का स्टाम्प लगता होगा, या जिस डीलर के थ्रू वो परचेज करता है उसको वो अपनी कमीशन देते हैं बस। अच्छा, ये जो डीलिंग होती है वैसे इसमें प्रोसीजर कितना लंबा होता है? 6 महीने का वेट करना पड़ता है, 1 साल का? कोई अक्सर ये भी कहा जाता है कि जी इतने पैसे आप लगा दो और साल इस चीज को लेने के बाद भूल जाओ। कोई लैंड बहुत बड़ी अगर आपने परचेज कर ली, जिस तरह सोसाइटीज परचेज होती हैं, उसमें 1 साल का या मसलन कोई 6 माह का टाइम होता है। ये छोटी डील्स जो होती हैं 2 करोड़ 3 करोड़, ये तो नॉर्मल है, ठीक है सोसाइटीज में ही होता है मोस्टली। आपका साल का टाइम हुआ है, 2 साल का टाइम हुआ है, आधी मसलन के आपने कोई 50 कनाल का रकबा उनका वो आधा काट दिया है, आधा आपको बाद में मिलेगा, वो भी उस टाइम ऐसे होता है। वरना मोस्टली तो ये 3 माह के अंदर अंदर इस प्रोसीजर को करना होता है, और सोसाइटीज में 21 डेज। सोसाइटी में 21 डेज। इसके साथ ही जाना प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो गया है।
اور سبھی مہمانوں کو بہت شکریہ جناب, آپ نے ٹائم دیا, آپ کا بھی سر بہت شکریہ اور آپ کا بھی بہت شکریہ جی پروگرام کا حصہ بننے کے لیے. اچھا, آج کے پروگرام میں تھوڑی سی باتیں ادھر ادھر نکلتی رہی ہیں, لیکن آپ نے ٹینشن نہیں لینی, اور آپ لوگ کی کوئی بھی پرابلمس ہو, کوئی نیٹی-گریٹیز ہو, کوئی کوشچنس ہو جو آپ سمجھتے ہیں, کیونکہ اکثر میں نے دیکھا ہے, کیونکہ میں فالو کر رہی ہوتی ہوں اپنے پروگرام کو, اور وہاں پر اکثر لوگ جو ہے اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں کہ نہیں جی اتنے کچھ نہیں ہونا, کیونکہ میں نے لاسٹ پروگرام میں اوورسیز کے حوالے سے بات کی تو لوگوں نے کہا کہ جی یہاں پر ابھی بھی فراڈ ہو رہا ہے, کوئی نہیں ہے جی, اگر گورنمنٹ کچھ کر بھی دے گی نا تو یہاں پر پھر بھی کچھ نہیں ہونا. دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آج کل جو ہر دوسرا تیسرا بندہ ڈیولپر اٹھ کے آ جاتا ہے اور اپنی ایک سوسائٹی لانچ کر دیتا ہے, اور بولتا ہے کہ جی میں فن جگہ تو سوسائٹی لے رہی ہے اور بس آج فیل جمع ہو گئی ہے, آج اے ہونے لگا ہے. آپ بنائیں, ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کیجئے, لیکن خدا را ٹاؤن پلاننگ اور اپنی چیزیں کچھ اس طرح سے کریں جس میں عام آدمی کو فائدہ ہو سکے. اس سے پہلے جو ہمارے مہمان تھے اس نے کہا کہ میرے پاس 60 لاکھ روپیہ ہے, اور واللہ عالم 60 لاکھ کا کار بڑی مشکل ملے گا, پتہ نہیں کیڑے نکڑ سے کھڈے سے جا کے ان کو کار مل رہا ہے, اور ملنا بھی ہے کہ نہیں ملنا اللہ کرے مجھے, ہم یہی دعا کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مدعے کو ہم اپنے پروگرام میں اٹھائیں اور کس طرح کے ہمیں راہ جو ہے وہ اختیار کرنی چاہیے ریل اسٹیٹ کے حوالے سے, اور آخری بات یہ کہ ہائی رائز بلڈنگ کے حوالے سے بھی ہمیں آپ کا انپٹ چاہیے ہوگا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں, تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد.